हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो इस पार्ट की स्टार्ट होती है। लैला कहती है कि प्लीज़ मेरी रूडनेस को माफ़ कर दीजिए, जिस पर इंपीरियर कहता है कि ठीक है, मैं लॉस्ट हो चुका था, यानी कि मैं गलत था। और लैला की तरफ देखते हुए कहता है कि तुम्हें वो चीज़ में लौटा देता हूँ या तुम्हें वो चीज़ पर छोड़ देता हूँ जिसके बारे में तुम कह रही हो, तो प्लीज़ गुस्सा करना बंद कर दो। जैसे ही इंपीरियर ये उसे कहता है, लैला सारी बातें समझ जाती है कि इंपीरियर ने उसकी किसी भी बात पर यकीन नहीं किया है और वो किसी भी बात को सीरियस नहीं ले रहा है। लैला फिर से कहती है कि मेरे पास कोई भी रीज़न नहीं है कि मैं किसी के भी डिज़ायर को रिसीव कर सकूं। और इस तरह की स्पेशली तौर पर हिज मैजेस्टी की तरफ से उसकी इस बात पर इंपीरियर को चिढ़ उठती है और एक थोड़ी शैतानी हंसते हुए उसकी तरफ देखता है और कहता है, क्या अभी इंपीरियर को जैसे कहने ही वाला होता है कि पीछे से गार्ड्स की आवाज़ आती है। वो किसी को रोकने की कोशिश कर रहे थे और कह रहे थे कि आप अंदर इस वक्त नहीं जा सकते, आपको इस बात की परमिशन नहीं है। इंपीरियर बोलता है कि आखिर कौन है वहाँ पर। इतने ड्यूक वेफर बड़े ही गुस्से में उस दरवाजे से इंटर होता है। लैला उसको देखकर सोचती है कि आखिर विक्टर को कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ। विक्टर सबसे पहले आके उसे यही बोलता है कि लैला, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? मैं तुम्हें हर जगह पर ढूंढ रहा था लेकिन तुम मुझे कहीं पर भी नहीं मिली। लेकिन लैला उसकी तरफ बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देख रही होती है और ताज्जुब में होती है। वेफर को देखकर यहाँ पर इंपीरियर भी काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। लैला देखकर अपने मन में कहती है कि इस वक्त मैं इंपीरियर को हम दोनों के रिलेशनशिप को शो करके दिखा सकती हूँ। और वो विक्टर का हाथ पकड़ लेती है और उससे कहती है कि बस अभी हाल ही में मैं तुम्हारे पास आने ही वाली थी। उसको इस तरह देखकर विक्टर भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है और उसे समझ नहीं आता। पीछे से इंपीरियर विक्टर को कहता है कि ड्यूक, क्या मैं आपकी नज़र से ओझल हूँ? क्या मैं आपको नज़र नहीं आ रहा हूँ? जिस पर विक्टर भी कहता है कि आखिर आप कहाँ पर हो। उसकी इस बात पर इंपीरियर को फिर से शौक लगता है और वो कहता है, क्या? इंपीरियर कहता है कि आप काफ़ी ज़्यादा रूड हो। इसके बाद वो बड़े ही गुस्से अंदाज में हिज मैजेस्टी से कहता है कि आप मुझे थोड़ा सा और क्रिटिसाइज तो नहीं करने वाले मेरे रूड एक्टिंग पर, क्योंकि मेरा थोड़ा सा और रूड होने की, क्योंकि आप ज़बरदस्ती उस पर्सन को यहाँ पर ले आए हो क्योंकि आगे जाके मेरी फ्यूचर वाइफ बनने वाली है। और भी ज़्यादा गुस्से और स्कैरी वे में उससे कहता है कि बराए मेहरबानी अपने हाथों को पीछे रखो और इंपीरियल फैमिली से हमारे ताल्लुकात तोड़ने की कोशिश ना करो और वो दुश्मनी करने की कोशिश मत करो जो कि ड्यूक वेफर अपने नस्ल दर नस्ल को चलाते चले जा रहे होते हैं। और अगर ऐसा दोबारा से हुआ तो मैं बिल्कुल भी फॉर्मल नहीं रहूँगा आपके साथ। विक्टर की इस धमकी पर इंपीरियल भी थोड़ा सा घबरा जाता है। इसके बाद विक्टर उसको वहाँ से लेकर चला जाता है। पीछे से इंपीरियर दांत पीसता हुआ उन्हें देखता रह जाता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें विक्टर और लैला दोनों के दोनों बगी में नजर आते हैं कि असल लैला आगे क्या करना चाहती थी, उसके उन दोनों के ताल्लुकात आगे किस तरह के थे। हो सकता है कि आगे जाके ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मुसीबत बने और वो इसी ख्यालों में होती है कि विक्टर अचानक से उसके चेहरे पे थोड़ा सा हाथ लगाता है, जिस पर लैला थोड़ी सी चौंक जाती है और उसे पूछती है, जी क्या हुआ? विक्टर कहता है कि तुम्हारे चेहरे पे कुछ था जो कि मैं साफ कर रहा था। लेकिन लैला सोच रही होती है कि हो सकता है इंपीरियर की शेडो रिंग उसकी तरफ अटैच हो चुकी होगी और शायद वो इसी को हटाने की कोशिश कर रहा होगा। विक्टर उससे उन दोनों की कन्वर्सेशन के बारे में पूछता है, जिस पर लैला उससे कहती है कि उसने अभी मुझे इस तरह की बातें की जो कि मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी। विक्टर बड़े ही आराम से उसे कहता है कि अगर दोबारा से इस तरह का कुछ हुआ तो सिर्फ तुम उसको शूट कर देना, बाकी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं खुद लेता हूँ और सारी की सारी चीज़ों को मैं खुद ही हैंडल कर लूँगा। लैला अचानक से उससे पूछती है, लेकिन क्यों? विक्टर को उसके क्यों पर समझ नहीं आता कि वो क्यों पूछ रही है। लैला उससे कहती है कि आखिर तुम्हें लिए ये सारी परेशानियाँ क्यों उठा रहे हो। उसकी इस बात पर विक्टर बड़े ही प्यार से कहता है, क्योंकि तुम मेरी होने वाली वाइफ हो। लेकिन लैला कहती है कि हम दोनों का एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है जो कि सिर्फ एक ही साल रहने वाला है। लेकिन विक्टर से कहता है कि कपल तो कपल ही होते हैं, चाहे वो एक साल के लिए क्यों ना हो। और मेरा ये प्लान है कि जब तक हमारा कॉन्ट्रैक्ट ऐड नहीं होता अपनी बीवी की तरफ मुकम्मल अफेक्शन दिखाऊंगा, यानी लव उसकी तरफ अफेक्शन दिखाऊंगा।
وکٹر کی ان باتوں پر لیلا کو جیسے کہ اس پر یقین نہیں ہونے لگ جاتا ہے کہ جیسے وکٹر ساری کی ساری باتیں بالکل صحیح اور درست کر رہا ہے۔ شرماتے ہوئے سے اپنا چینج ایکسپریشن دکھانے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے، کیوں، کیسے، آخر تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں امپیریل پیلس میں موجود ہوں؟ وکٹر کہتا ہے، کیونکہ میں تمہارے مینشن آیا تھا، کیونکہ مجھے وہاں پر کچھ گندی چیزیں محسوس ہوئی تھی تمہاری جگہ پر، اور وہ یہ کہتے ہوئے اس کے نیکلس کی طرف پوائنٹ کر رہا ہوتا ہے۔ لیلا کو اس کے اس اشارے کو سمجھ آ جاتا ہے۔ لیلا کہتی ہے کہ وکٹر کی رنگ اس نیکلس کے اندر ایک سا پروٹیکٹ ہوئی ہے، اور ہو سکتا ہے جب وہ میرے قریب آیا ہو تو اس رنگ نے اس کی طرف زیادہ ریئیکٹ دکھایا ہو، جس کی وجہ سے وکٹر کو پتہ چل گیا اور وکٹر نے بہت جلدی یہ چیز نوٹس بھی کر لی۔ وکٹر اسے کہتا ہے، تمہاری میڈ نے مجھے تمہارے بارے میں جو کچھ بھی ہوا ہے ساری چیزیں بتا دی تھی، جس کی اجازت میں نے تو اسے تھوڑا سا گیس کیا تھا۔ میں کافی عرصے سے ایک شیڈو رنگ کی تلاش میں تھا اور میں بہت ہی زیادہ عرصے سے ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ رنگ اینڈرک کی تھی جو کہ میرے سامنے موجود تھا، لیکن میں اسے کچھ بھی نہیں کر سکا۔ اینڈرک اصل میں امپیریل کا نام ہے۔ ایکچولی اصل اسٹوری لائن میں وکٹر نے یہ فگر آؤٹ بہت جلدی کر لیا تھا کہ یہ شیڈو آخر کس کی ہے۔ اس کی آئیڈینٹی کے بارے میں اسے بہت پہلے ہی پتہ چل گیا تھا، لیکن ایٹ دی اینڈ اس نے بہت ہی زیادہ انویسٹیگیشن کی اور اسے کوئی بھی رزلٹ نہیں ملا، جس کی وجہ یہ تھی کہ امپیریل فیملی کے اور ویفر کے ایک ٹائم پہلے ہی، ایک بہت عرصے پہلے ہی ان دونوں کی آپس میں ڈیل ہو چکی تھی۔ انہوں نے ویفر کو صاف کرنے کے بجائے، جو ان کے لیے بہت ہی بڑا خطرہ تھا، شاہی خاندان نے ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کا فیصلہ کیا، اور ایہلٹ امپائر اس کی بدولت زیادہ سے زیادہ طاقت حاصل کرنے میں کامیاب ہوتا رہا۔ کیونکہ ہیروا نے تمام امپیریل فیملی کے سارے افراد کو ختم کر دیا تھا، جس کی وجہ سے یہ ثابت بالکل بھی نہیں ہو سکا کہ امپیریل فیملی نے اس ڈیل کے بدلے ویفر فیملی کے ساتھ کیا ٹرانزیکشن کی تھی۔ اگر امپیریل کو وکٹر ٹچ نہ کر سکا، اس کے نتائج اس کو بہت زیادہ سخت پے کرنے پڑیں گے، اور اسے لگتا تھا کہ وکٹر یہ ساری چیزوں کو اچھے سے جانتا ہے۔ اتنے میں وہ اپنی ڈیسٹینیشن تک پہنچ جاتے ہیں۔ لیلا چاہتے ہوئے وکٹر کو اس دن کے لیے شکریہ ادا کرتی ہے کہ آج وکٹر نے اس کی بہت زیادہ ہیلپ کری ہے، جس پر وکٹر اسے کہتا ہے کہ میں نے تمہاری وجہ سے اپنا ٹریول مس کر دیا ہے، اسکپ کر دیا ہے، اور وہ پلٹ کے اس کو تھینک یو کرتا ہے اور کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں، کیونکہ ہم کپل ہیں تو ایسا تو چلتا ہی رہتا ہے۔ لیلا اسے کہتی ہے کہ اس طرح کے ورڈ بہت ہی زیادہ نیسیسری ہوتے ہیں میرڈ کپل کے لیے، اور وہ اس کا ریئل نام بلاتی ہے جو کہ لیسیس ہوتا ہے۔ جیسے ہی لیلا اس کا ریئل نام بلاتی ہے، وکٹر اچانک سے اس کے ہارٹ میں درد سا ہونے لگتا ہے اور وہ اپنا دل پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے۔ لیلا گھبراتے ہوئے اس سے پوچھتی ہے، کیا ہوا، کیا تمہیں کوئی تکلیف ہے، کیا تمہیں تکلیف ہو رہی ہے کہیں پر؟ وکٹر بڑے پیار سے کہتا ہے کہ نہیں، جب تم نے میرا نام اتنے پیار سے بلایا تو میرا دل بہت ہی زیادہ زور سے دھڑکنے لگا، جیسے کہ وہ پاگل ہی ہونے جا رہا ہو۔ لیلا کو اس کے بعد پر بہت زیادہ شائع فیل ہوتا ہے۔ اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے اور ہم واپس امپیریل فیملی کے اسٹڈی روم میں جاتے ہیں، جہاں پر امپیریل بیٹھا ہوا کوئی چیز کے بارے میں پڑھ رہا ہوتا ہے، اور وہ اور کوئی چیز نہیں بلکہ لیلا اور وکٹر کے انگیجمنٹ کے بارے میں ہوتی ہے اور ان کی شادی کے بارے میں ہوتی ہے، کیونکہ اس نے سوچا تھا کہ ان دونوں کی شادی صرف کانٹریکٹ میرج ہوگی یا پھر دنیا دکھاوا ہوگا۔ لیکن جب وکٹر اس کے پاس آیا اور وہ جس ایکسپریشن کے ساتھ اس کے ساتھ آیا تھا، اسے سچ میں لگ رہا تھا کہ وہ لیلا سے محبت کرنے لگا ہے، اور اس کی اس بات پر وہ ایک اسکیری ہنستی ہوئے کہتا ہے کہ یہ میرے لیے آگے جا کے بہت ہی زیادہ کام آئے گا، اور یہ مجھے اچیو کرنے میں مدد کرے گا ریلا۔